बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका मेज़बान अनवर गाज़ी और आप दर्स-ए-कुरान.com पर सीरतुन-नबी सीरीज़ देख रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बहुत शुक्र अदा करते हैं कि हमारी तवक्कुआत से कहीं बढ़कर अल्लाह तबारक व तआला ने सीरतुन-नबी सीरीज़ को मकबूलियत से नवाजा है। जिस वक़्त हम ये शुरू करने लगे से हमें अंदाज़ा नहीं था कि ये सीरीज़ पूरी दुनिया में सुनी जाएगी और इस कदर लोगों को फ़ायदा होगा। कल नॉर्वे से हमारे एक दोस्त ने फ़ोन किया, और जब हम नॉर्वे जाते हैं तो हमारे मेज़बान भी होते हैं, वो दर्स कुरान के तमाम प्रोग्रामों को वो बड़े शौक़ से सुनते हैं। बल्कि दर्स कुरान वो प्लेटफार्म है जिसकी आवाज़ पूरी दुनिया में सुनी जाती है, और दर्स कुरान पर उलमाए कराम का वो खूबसूरत गुलदस्ता होता है। मुख्तलिफ़ मदारिस, मुख्तलिफ़ जमातों से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए कराम एक ही प्लेटफार्म से मुखातब हो रहे होते हैं और मुख्तलिफ़ अंदाज़ के मुख्तलिफ़ अंदाज़ में मुख्तलिफ़ चीज़ों को बयान कर रहे होते हैं, और अमूमन वो मसाइल होते हैं, उन मसाइल को उजागर करते हैं, उन जो माशरे की ज़रूरत होती है और माशरे में फैलाई गई रस्मों को, रवाजों को, बेहुदा रस्मों को ख़ात्मे के लिए कोशिश कर रहे होते हैं और कुरान और हदीस के हवाले से रहनुमाई कर रहे होते हैं। हमारे दोस्त ने फ़ोन किया, उन्होंने कहा कि आपके जो 25 इस सीरतुन-नबी सीरीज़ के तहत जो 25 एपिसोड आए हैं, जो किस्तें आई हैं, मैंने तमाम की तमाम सुनी हैं, हमें बहुत फ़ायदा हुआ और हम इसको अपलोड करके आगे भी चलाते हैं। उन्होंने एक बहुत अहम मौजू के तरफ रहनुमाई दिलाई है, और जब मैंने सोचा और माशरे में देखा और इसमें वाक़तन बहुत कमी कोताही पाई जा रही है। उन्होंने कहा कि मुक़द्दस औराक की ताज़ीम नहीं की जा रही, मुक़द्दस औराक का तहफ़्फ़ुज़ इस वक़्त अहम तरीन ज़रूरत है। देखें, जब इस पर मैंने मुताला किया कि मुझे सूरह हज की आयत नंबर 32 में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, वमन युअज़्ज़िम शआइरल्लाह फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब, जो शख्स अल्लाह के शाइर की ताज़ीम करे तो ये बात दिलों के तक़वे से हासिल होती है। यहाँ जो शाइर के माने हैं ना, शाइर के माने ये है कि वो अलामतें जिन्हें देख कर कोई दूसरी चीज़ याद आ जाए, दीन इस्लाम की चीज़ें याद आ जाएं। अल्लाह ताला ने जो इबादत वाजिब करार दी हैं, ख़ास तौर पर वो मकामात जिन पर हज की इबादत मुकर्रर फरमाई है, उन सब चीज़ों का वो सब के सब अल्लाह ताला के शाइर में दाखिल हैं, और इन शाइर का अदब करना, एहतराम करना और इनकी ताज़ीम करना ईमान का तकाज़ा है, वक़्त की अहम तरीन ज़रूरत है। अब माशरे में अगर हम नज़र दौड़ाएँ कि मसाजिद के अंदर, मदारिस के अंदर, घरों के अंदर कुरान पाक होता है। कुरान पाक अल्लाह की जो शायर हैं उनमें से एक बड़ी अलामत है, बड़े शायर में से है। ये कुरान पाक बच्चे पढ़ते हैं और जो औराक होते हैं बसा औक़ात वो शहीद हो जाते हैं, या कुरान पाक पढ़ के शहीद हो जाते हैं, या कोई वरक़ कहीं से शहीद हो जाता है। तो अब कुरान पाक के जो मुक़द्दस औराक है इसको क्या करें? नाउज़ बिल्लाह, बहुत सारे लोग इसको जो है डब्बों में डाल देते हैं, जो घर के बाहर मुक़द्दस औराक के डब्बे होते हैं उसमें डाल देते हैं। हवा आती है, आंधी होती है, फिर नीचे पड़ जाते हैं, और इसी तरह फिर उनकी बेअदबी होती है। तो इसलिए बेअदबी नहीं करनी चाहिए। कुरान पाक के जो मुक़द्दस औराक हैं ये शहीद हो जाएं तो इनको या तो ज़मीन में दफन कर देना चाहिए, या साफ़ सुथरे समंदर में इसको बहा देना चाहिए, या मस्जिद के अंदर या मदरसे के अंदर। बहुत सारे मदारिस ने, बहुत सारे मसाजिद ने इसका एहतमाम किया होता है कि मुक़द्दस औराक के लिए ख़ास जगह बनाई होती है, कमरा बनाया होता है, फिर वो बोरियों में भरते हैं और फिर महफूज कुओं में जाके इसको दफन कर देते हैं अदब अदाब के साथ, या समंदर में बहा दिया जाता है। एक बात यह है कि कुरान पाक के मुक़द्दस औराक की, इनकी जो शहीद औराक है इनकी हिफाजत करनी चाहिए। नंबर 2, घरों में अहादीस होती हैं, बुखारी शरीफ, तिरमिज़ी शरीफ और अहादीस की बेशुमार किताबें होती हैं, वो भी शहीद हो जाती हैं। हम बसा का जहाँ पर अखबार फेंकते हैं, रखते हैं, वहीं पर वो भी डाल देते हैं।
یا ایسے ہی چلے جاتے ہیں۔ نعوذ باللہ ہم نے تو ایسا بھی دیکھا کہ ایسی جو اخبار ہوتا ہے اس کے اندر قرآن پاک کی آیت ہے یا اس کا ترجمہ ہے یا بسم اللہ لکھی ہوئی ہے، اور اسی میں پکوڑے لے کر آ رہے ہیں، اسی میں چینی لے کر آ رہے ہیں، اس میں بہت ساری چیزیں روٹی لے کر آ رہے ہیں، تو ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ ہمارے استاد محترم مفتی اعظم پاکستان مفتی رشید احمد رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے اور بہت سخت ڈانٹتے تھے کہ روٹیاں جو ہے وہ کاغذ میں لے کر نہ آئیں، بلکہ روٹیوں کو لیے کپڑا ہونا چاہیے، گھر سے کپڑا لے جائیں اور اس میں روٹیاں رکھ کے لے کر آئیں۔ اسی طرح جو اخبارات، رسائل، جرائد شائع ہوتے ہیں تو اسی کے اندر جب وہ پڑھ لیتے ہیں، پڑھنے کے بعد آپ ردی والے کو دے دیتے ہیں، اور ردی میں تو آپ کو کوڑیوں کے دام دیتے ہیں، مطلب 100 روپے یا 50 روپے کلو وہ لے لیتا ہے۔ ردی والے سے بہت سارے دکاندار، ٹھیلے والے، فروٹ والے وہ لے جاتے ہیں اور وہاں جا کے اس کے اندر وہ چیزیں رکھ کر، کھانے پینے کی چیزیں رکھ کے بچوں کو دے رہے ہوتے ہیں، اور بچے اس طرح ہاتھ میں پکڑ کر اس کو کھا رہے ہوتے ہیں، جہاں پر وہ چیز ختم ہوئی اور اس کو اسی طرح پھینک دیا۔ اسی طرح مقدس ہستیوں کو صحابہ کرام کے نام ہوتے ہیں، تابعین کے، تبع تابعین کے، اور اولیاء اللہ کے، دینی باتیں ہوتی ہیں، معلوماتی باتیں ہوتے ہیں، اس میں قرآن کے ترجمے بھی ہوتے ہیں، احادیث بھی ہوتی ہیں، واقعات بھی ہوتی ہیں، تو وہ سارے کے سارے جو مقدس کتابیں ہوتی ہیں، مطلب سیرت کی کتاب ہے کوئی، اور اسی طرح سیرت کی جو تفسیر ہوتی، سیرت کی جو تشریح ہوتی ہے وہ کتابیں ہوتی ہیں، یا قرآن پاک کی جو تفسیر ہوتی ہے ان پر مبنی کتابیں ہوتی ہیں، تو ان کا بھی احترام ادب ضروری ہے۔ حاصل یہ ہوا کہ قرآن کے مقدس اوراق، احادیث مبارکہ، مقدس ہستیوں کے تذکرے پر مشتمل اوراق، بوسیدہ دینی کتب، اخبار، رسائل، جرائد، دینی صفحات کو بے حرمتی سے آپ نے بچانا ہے اور انہیں محفوظ ترین مقامات تک انتہائی ادب و احترام کے ساتھ پہنچانا ہے۔ مقدس اوراق کی تعظیم بھی تقویٰ ہے۔ مقدس اوراق کا تحفظ کرنا وقت کی اہم ترین ضرورت ہے۔ آپ نے آج سے یہ کوشش کرنی ہے کہ قرآن پاک کے جو مقدس اوراق ہوتے ہیں، احادیث کے جو مقدس اوراق ہوتے ہیں، کوئی کہیں سے شہید صفحہ ہو جائے، یا اخبار، رسائل، جرائد کے اندر جو اقوال زرعی ہوتی ہیں، مواعظ حسنہ کے نام سے ہوتا ہے، یا القرآن کے نام سے، یا الحدیث کے نام سے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، تمام اخبارات، رسائل کوئی بھی دیکھ لیں تو وہ برکت کے لیے قرآن کی آیت لکھ دیتے ہیں، ترجمہ لکھ دیتے ہیں، لیکن اخبار پڑھنے کے بعد لوگ اس کو پھینک دیتے ہیں۔ تو آپ نے ایسا نہیں کرنا، بلکہ اخبار، رسائل، جرائد کو چاہیے کہ وہ قرآن کی آیات کم از کم نہ لکھیں، بسم اللہ نہ لکھیں، اس کا ترجمہ لکھ دیں۔ تو ترجمے کا ادب احترام بھی بہت ضروری ہے۔ تو آپ نے اپنے گھر میں، اپنی دکان میں، جہاں جہاں آپ رہتے ہیں، اپنے معاشرے میں جہاں آپ کو مقدس اوراق ملے، شہید مقدس اوراق ملے، آپ ان کو اٹھائیں، چومیں، صاف کریں، اور مقدس اوراق کے لیے جو مختص ادارے ہیں یا مقدس اوراق کے لیے جو ڈبے بنے ہوئے وہاں پر ڈال دیں، یا آپ خود زمین میں جا کے ایک اچھی جگہ پر جا کر ان کو دفنا دیں، یا سمندر میں جا کے ان کو ادب احترام کے ساتھ بہا دیں۔ تو آج سے آپ کی ذمہ داری میں یہ شامل ہو گیا کہ مقدس اوراق کی آپ نے تعظیم کرنی ہے، مقدس اوراق کا آپ نے تحفظ کرنا ہے، یہ آپ کا دینی فریضہ ہے اور وقت کا تقاضا بھی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان مقدس اوراق کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ درس قرآن.com www.درسقرآن.com